11:30 बजे मैं ग्लेंडा के ऑफिस में दाखिल हुआ। बहुत देर से आए हो? कर्नल तुम्हारे बारे में पूछ रहे हैं। उसने सर उठाकर मेरी तरफ देखा। क्या बात है, बहुत परेशान लग रहे हो? कर्नल फारिग हैं? मैंने सर्द लहजे में पूछा। उसने गौर से मुझे देखा और एक दरवाजे की तरफ इशारा कर दिया। कर्नल कवि हैकल आदमी था। उम्र 55 साल से ज्यादा थी। जंग के ज़माने में बहुत जाबाज ऑफिसर रह चुका था। गुड मॉर्निंग वेलिस, उसने कहा। बैठ जाओ। मैं मेज़ के दूसरी जानिब एक कुर्सी पर बैठ गया। मैंने थॉरसन की फाइल पढ़ी है। केस दिलचस्प था और तुमने काम भी अच्छा किया, मगर मिसेस थॉरसन ने तहकीकात जारी रखने से मना कर दिया। उसने कहा, चुनाचे इस केस को ख़त्म समझो। मेरे पास तुम्हारे और एंडरसन के लिए एक और दिलचस्प केस है। मेरे लिए नहीं है कर्नल, मैंने संजीदगी से जवाब दिया। मैं मुलाजमत छोड़ रहा हूँ। मुझे अंदेशा था कि तुम यही कहोगे। कर्नल ने कहा, लेकिन तुम अपना ज़हन दूसरी बातों की तरफ मुतवज्जो कर सको तो अच्छा है। मैं सूजी के बारे में जानता हूँ और इस हादसे से मुझे दुख भी बहुत हुआ है और मुझे तुम्हारी सोच से भी इख्तिलाफ नहीं है। अगर मैं तुम्हारी जगह होता और यह हादसा किसी ऐसी हस्ती को पेश आता जिसे मैं चाहता हूँ, तो मैं भी उन बदमाशों के पीछे पड़ जाता। मैं भी यही करने जा रहा हूँ। ठीक है, तुम 4 हफ्तों के लिए मुलाजमत से मुअत्तल किए जाते हो। तुम्हें तनख्वाह मिलती रहेगी। जब तक तुम वापस आओगे, एंडरसन तुम्हारा काम संभालता रहेगा। ओके? कर्नल ने कहा। मैंने नफ़ी में सर हिलाया। इस मेहरबानी का मोतरफ हूँ कर्नल, मगर मैं बिल्कुल जा रहा हूँ। मैंने जवाब दिया। मैं एक ऐसी जंग का आगाज़ करने वाला हूँ जिसके बारे में आप जानना पसंद नहीं करेंगे। मैं इस जंग के नतीजे में शहर के मुर्दा खाने में भी पहुँच सकता हूँ और जेल में भी, इसलिए आपको इसमें किसी तरह मुलविस नहीं होना चाहिए। मैं खड़ा हो गया। मेरी नज़र थॉरसन फाइल पर पड़ी। अलबत्ता आप एक आखिरी नवाजिश कर सकते हैं कर्नल। मैंने मेज़ से फाइल उठा ली। मुझे इसकी ज़रूरत है। तुम्हारा ख्याल है कि थॉरसन केस का ताल्लुक सूजी की मौत से है? मुझे इसका यकीन है, मैंने जवाब दिया। फाइल में सारे हक़ाइक़ नहीं हैं और ना आप उनके बारे में जानना चाहेंगे। शुक्रिया कर्नल, आपके साथ काम करना बहुत दिलचस्प था। मुझे अफसोस है कि ये साथ इस अंदाज में ख़त्म हो रहा है। कर्नल ने कुर्सी से खड़े होकर मुझसे हाथ मिलाया। अगर तुम इस मुसीबत से बच निकलो, उसने कहा, तो हमेशा याद रखना कि तुम्हारी जगह मेरे पास महफूज है। उम्मीद नहीं कि इस परेशानी से बच निकलूंगा, मैंने कहा। मैं उन्हें उस मकाम पर ज़रब लगाने जा रहा हूँ जहाँ तकलीफ ज़्यादा हो। कोई अहमकाना काम मत करना। मैं उन्हें ऐसी जगह चोट लगाऊंगा जहाँ सबसे ज़्यादा तकलीफ देगी। जल्द या बदेर ज़रूर वो उसका जवाब देंगे। मैं अभी अपना इस्तीफ़ा भिजवा दूंगा और एंडरसन को आपके पास भेज दूंगा ताकि आप इसे वो केस दे सकें जो मुझे देना चाहते थे। ऑफिस आया तो एंडरसन अपनी मेज़ पर मौजूद था। मेरी जगह तुम्हें दे दी गई है, मैंने कहा। कर्नल जल्दी तुम्हें बुलाएगा। मैं मुलाजमत छोड़ रहा हूँ। गोया हम 2 हो गए, एंडरसन ने कहा। क्या मतलब? मैंने उसे घूरा। तुम जाओगे, मैं भी जाऊंगा, आसान सी बात है। तुम मुलाजमत क्यों छोड़ गए अहमक आदमी? देखो, मैं उलझने पसंद नहीं करता। तुम मेरी जगह संभालो। जब एक इतनी अच्छी लड़की सूजी को इस तरह मार दिया जाए, उसका चेहरा मसख कर दिया जाए, तो मैं इसके मुर्तकिब को छोड़ने वाला नहीं। सूजी मेरी भी दोस्त थी। मुमकिन है तुम्हें मेरी ज़रूरत ना हो, मगर मुझसे पीछा नहीं छुड़ा सकोगे। हम एक साथ उन बदमाशों को ठिकाने लगाएंगे। नहीं, मैं जानता हूं कि हम दोनों मारे जा सकते हैं, लेकिन मरने से पहले हम इन्हें तबाह करने में कोई कसर नहीं छोड़ेंगे। अपना इस्तीफ़ा लिखो। मैं देखूंगा कि तुमने क्या लिखा है, फिर अपना इस्तीफ़ा भी लिख दूंगा। फिर हम तुम्हारे घर जाकर प्लान बनाएंगे कि किस तरह बदला लिया जा सकता है। तुम्हारा बहुत बहुत शुक्रिया एंडरसन, मगर खुदा के लिए, एंडरसन चीख उठा। तुमने सुन लिया कि मैंने क्या कहा? या तो हम साथ चलेंगे या हमेशा के लिए अलग हो जाएंगे, और मैं उन बदमाशों को ठिकाने लगाने के लिए अकेला ही निकल पड़ूंगा। मैंने उसे गौर से देखा। दिल में जज्बात का एक तूफान उमड़ आया। मैं जानता था कि उसका ताउन मेरे लिए इंतहाई मुफीद साबित हो सकता है। ये जंग तन्हा शुरू करने से मेरे बचने के इम्कानात बहुत ही कम थे। अच्छा एंडरसन, हम ये लड़ाई एक साथ लड़ेंगे, मैंने कहा। फिर मैंने अपना इस्तीफ़ा टाइप किया, एंडरसन को दिखाया और उसने भी अपना इस्तीफ़ा टाइप कर दिया। मैं कर्नल से मिलने जा रहा हूँ। मेरा इस्तीफ़ा भी साथ ही लेते जाओ, मैंने कहा। एंडरसन कर्नल से मिलने चला गया तो मैंने अपनी मेज़ से ज़ाती चीज़ें निकालकर एक होल्ड ऑल में रख ली। फिर जिन कागजात की मुझे ज़रूरत पड़ सकती थी वो इकट्ठे किए। थॉरसन फाइल भी उनमें शामिल थी और आखिर में स्कॉच की वो बोतल भी
जो अब निस्फ खाली हो चुकी थी। एंडरसन वापस आया तो मुस्कुरा रहा था। कोई मुश्किल पेश नहीं आई, उसने बताया। कर्नल खफा तो बहुत हुआ, मगर उसने मेरे फैसले को सराहा। उसने ये भी वादा किया है कि अगर हम वापस आए तो हमारी मुलाजमतें बहाल कर दी जाएंगी। अपनी मेज़ खाली करना चाहते हो? उसमें खाली करने के लिए कुछ है ही नहीं। मुझे भूख लगी है, चलो खाना खाएं। तुम्हें तो हमेशा भूख लगती रहती है। बैठ जाओ, मुझे तुमसे कुछ बातें करनी है। जब कोई आदमी भूखा हो तो अपने दिमाग से काम नहीं ले सकता, एंडरसन ने कहा। खाना खाने चलो, साथ बातें भी करते जाएंगे। अच्छी बात है। मैं खड़ा हो गया, मगर पहले ग्लिंडा को खुदा हाफिज कह दें। उस वक्त 7:30 बज चुके थे, मगर ग्लिंडा अपने ऑफिस में मौजूद थी। उसने हमारे जज्बे की तारीफ की और कहा कि वो हमारी जगह होती तो वो भी यही फैसला करती। फिर बताया कि कर्नल ने हमें पूरे महीने की तनख्वाहों की अदायगी कर दी है और 2 लिफाफे हमारी तरफ बढ़ाए। कर्नल बहुत हमदर्द इंसान है। मैंने लिफाफे उठा लिए। अच्छा, अब हम चलते हैं। उम्मीद रखना चाहिए कि हम दोबारा भी कभी मिलेंगे। ज़रूर मिलेंगे, गिलिंडा ने जवाब दिया। एक बात और, अगर कभी तुम्हें मालूमात की ज़रूरत हो और तुम्हारे ख्याल में हम तुम्हारी मदद कर सकते हो तो मुझे ज़रूर फ़ोन करना। मैंने उसका शुक्रिया अदा किया, हाथ मिलाया और हम बिल्डिंग से बाहर आ गए। लूसियो के रेस्टोरेंट गए। उसने सूजी के हादसे पर अफसोस का इजहार किया और यह हमदर्दी नुमाइशी नहीं थी, उसकी आंखें भीगी हुई थीं। फिर उसने कहा कि वो आज हमें अपने रेस्टोरेंट का बेहतरीन खाना पेश करेगा और ये उसकी तरफ से होगा। मैंने उसकी हमदर्दी का दिली शुक्रिया अदा किया। उसकी ये मोहब्बत देखकर मेरा दिल भी भर आया। हमने खाना खाया। मेरा दिल खाने को नहीं चाह रहा था, फिर भी थोड़ा बहुत जहर मार किया। अलबत्ता एंडरसन खुश जायका खाने पर टूट पड़ा। जब मैंने देखा कि उसकी प्लेटें खाली हो चुकी हैं तो बोला, अब तो तुम दिमाग से काम ले सकते हो। मेरी बात गौर से सुनो। मैं कुछ रकम पसंदाज करता रहा हूँ। हमें उसकी ज़रूरत होगी, क्योंकि दोनों में से कोई भी कुछ कमा नहीं रहा होगा। तुम्हारे पास कुछ है या नहीं? मेरे पास $25,000 हैं। एंडरसन मुस्कुराया। जो कुछ तुम्हारा है वो मेरा है, और जो कुछ मेरा है वो तुम्हारा भी है। मैंने उसे अलबर्नी से जो कुछ मालूम हुआ था बता दिया। हम माफिया से उलझने जा रहे हैं, मैंने कहा। तुम चाहो तो अब भी पीछे हट सकते हो। तो माफिया का मामला है? एंडरसन सोचते हुए बोला। हाँ। मुझे तेजाब फेंके जाने पर हैरत थी। इस हरकत से माफिया की बू आती है। एंडरसन ने कहा। कोई बात नहीं, अब मुझे सिर्फ ये बताओ कि मुझे क्या करना होगा। तुम वाकई मेरा साथ देने चाहते हो? मैंने कहा। क्या तुम्हें अंदाजा है कि हम दोनों मारे जा सकते हैं? तो फिर क्या हुआ? एंडरसन चंद लम्हे खामोश रहकर बोला। मौत एक ही बार आती है, हम मिलकर उसे ख़त्म कर सकते हैं। ये बताओ कि हमारा पहला कदम क्या होगा? अब जबकि हम एक साथ काम करेंगे तो मुनासिब होगा कि तुम मेरे घर आ जाओ। मेरे पास एक कमरा खाली है, वो तुम ले सकते हो। मुझे कोई एतराज़ नहीं। तो फिर जाओ और जिन चीज़ों की तुम्हें ज़रूरत हो ले आओ। तुम्हारा प्लान क्या होगा? ये मैं तुम्हें बाद में बताऊंगा, मैंने जवाब दिया। पहले अपना सामान ले आओ। खाना ख़त्म करके हम रेस्टोरेंट से बाहर आए। एंडरसन अपने घर चला गया। मैं अपनी कार में थॉरसन की क़यामगाह की तरफ चल दिया। जैसा कि मुझे उम्मीद थी, एक कमरे के अलावा पूरे बंगले की रोशनियां बुझी हुई थीं, और वो कमरा जॉर्ज स्मिडले का था। मुझे 3 मरतबा देर देर तक घंटी बजाना पड़ी, तब कहीं जाकर उसने दरवाज़ा खोला। उसके अंदाज से जाहिर था कि उसने शराब पी हुई है। मिस्टर वेलिस, वो मुझे गौर से देखते हुए बोला। मुझे अफसोस है मिसेस थॉरसन मौजूद नहीं, वो अपेरा गई हैं। मैं तुमसे बात करने आया हूँ। मैं उसे एक तरफ हटाकर अंदर आ गया। वक्त आ गया है कि कुछ तफसीली गुफ्तगू हो जाए। उसने मुझे इस तरह देखा जैसे नशे में मदहोश कोई आदमी उस वक्त देखता है जब उसे किसी मुसीबत का सामना करना पड़ जाए। उसने कुछ कहना चाहा, मगर मैं उसका हाथ पकड़कर तकरीबन घसीटते हुए उसके कमरे में ले आया। यही वक्त है कि तुम हक़ाइक़ का सामना करो, मैंने सख्त लहजे में कहा। तुम्हारा बेटा हैंक बड़ी मुसीबत में फंस गया है। शायद तुम दुरुस्त कह रहे हो मिस्टर वेलिस, उसने जवाब दिया। क्या तुम जानते हो कि उसके माफिया से ताल्लुकात हैं? हाँ, जोश जैसे कराहा। ये बात मुझे पहले मालूम हो गई थी। मैंने उससे बात की, मगर हैंक मानने वाला लड़का नहीं है। मेरा मजाक उड़ाता रहा। हाँ, मैं जानता हूँ कि वो बड़ी मुसीबत में पड़ने वाला है। पढ़ने वाला नहीं है, पढ़ चुका है। और क्या तुम ये भी जानते हो कि एंजेला का ताल्लुक माफिया से है या नहीं?
مس اینجلا، اس نے سر ہلایا۔ جو باتیں سننے میں آتی رہی ہیں ان سے یہی اندازہ ہوتا ہے۔ البتہ میں یہ ضرور جانتا ہوں کہ وہ ہینک کی گاہک ہے۔ بلیک میلنگ کی گاہک؟ میں نے پوچھا۔ جوش نے اسبات میں سر ہلایا۔ مافیا والے اسے کیوں بلیک میل کر رہے ہیں؟ میرا مطلب ہے کس بنیاد پر؟ میں نہیں جانتا اور نہ جاننا چاہتا ہوں۔ ہینک جانتا ہے؟ مجھے نہیں معلوم، وہ محض رقوم جمع کرتا ہے۔ مسز تھارسن نے میری خدمات یہ معلوم کرنے کے لیے حاصل کی تھی کہ ان کی بیٹی کو کون بلیک میل کر رہا ہے، مگر اب انہوں نے تحقیقات روک دی ہیں۔ تم اس کی وجہ بتا سکتے ہو؟ جوش نے وسکی کی بوتل سے ایک گلاس بھرا، آدھا گلاس ایک ہی سانس میں چڑھا گیا۔ اس کی وجہ جانتے ہو؟ میں نے اپنا سوال دہرایا۔ ایک آدمی نے اسے دھمکیاں دی تھیں۔ جوش کچھ ہچکچاہٹ کے بعد بولا، فون کا ایک ایکسٹینشن میرے کمرے میں لگا ہے۔ میں نے اس آدمی کو کہتے سنا کہ اگر مسز تھارسن نے تحقیقات بند نہیں کرائیں تو اس بنگلے کو نظر آتش کر دیا جائے گا۔ وہ آدمی کون تھا؟ مافیا کے علاوہ اور کون ہو سکتا ہے؟ بس ایک آواز، ایسی آواز جس سے لوگ ڈر جائیں۔ مسز تھارسن نے اس کی بات سنی اور ریسیور رکھ دیا۔ اس سے زیادہ میں کچھ نہیں جانتا، لیکن یہ ضرور سمجھتے ہو کہ بلیک میلنگ کی رقم جمع کرنے کے جرم میں ہینک کو 15 سال کی قید ہو سکتی ہے۔ 15 سال کی قید؟ جوش سہم گیا۔ ہاں جوش، 15 سال کی قید۔ مجھے اس شرابی کی حالت پر رحم آ رہا تھا۔ میں نے اسے خبردار کر دیا تھا، مگر وہ میرا مذاق اڑاتا رہا۔ میں کیا کر سکتا ہوں مسٹر ویلش؟ مجھے اپنے بیٹے سے محبت ہے۔ تمہیں واقعی نہیں معلوم کہ اینجلا کو کس سلسلے میں بلیک میل کیا جا رہا ہے؟ مجھے معلوم ہوتا تو تمہیں ضرور بتا دیتا۔ کیا تمہیں ٹیری کے بارے میں کوئی خبر ہے؟ نہیں۔ اب اس گفتگو کو جاری رکھنے کا کوئی فائدہ نہیں تھا۔ میں تم سے پھر ملنے آؤں گا جوش، میں نے چلتے ہوئے کہا، مگر شاید اس نے میری بات نہیں سنی۔ وہ گلاس ہاتھ میں پکڑے خالی نظروں سے خلا میں گھورتا رہا۔ میرے جیسے پیشے میں ہر قسم کی باتیں سننا اور ان سے مفید معلومات اخذ کرنا پڑتی ہیں۔ میں کار میں بیٹھ کر ساحلی علاقے کی خستہ حال بستی کی جانب روانہ ہو گیا۔ یہاں مختلف دکانیں، ادنیٰ درجے کے بوتیک، کباڑیوں کی میزیں تھیں جن پر ہر قسم کی الا بلا ڈھیر رہتی تھی۔ میں نے کار پارک کی اور ایک دکان کی طرف بڑھا جس کا مالک کوئی عرب تھا یا فلسطینی، مجھے دونوں میں کوئی فرق معلوم نہیں ہوتا تھا۔ اس کا نام علی حسن تھا اور وہ سیاحوں کے ہاتھ ہر قسم کا کاٹ کباڑ فروخت کیا کرتا تھا۔ وہ چرس کا سگریٹ پی رہا تھا۔ اس کے پاس زمین پر اس کی بیوی بیٹھی تھی۔ وہ گیس کا ایسا بھرا ہوا غبارہ نظر آتی تھی جو ان قریب اڑنے والا ہو۔ حسن خود چھوٹے سے قد کا موٹا آدمی تھا۔ وہ عربی لباس پہنتا تھا۔ مسٹر حسن، میں نے اس کے سامنے رکتے ہوئے کہا، میرا نام ڈوئی ہے۔ مجھے تم سے ایک پرائیویٹ کام ہے جس کا تعلق دولت سے بھی ہے۔ کیا تم میرے ساتھ ایسی جگہ چل سکتے ہو جہاں ہم اطمینان سے بات کر سکیں؟ اس نے مجھے غور سے دیکھا، پھر کھڑا ہو گیا، اپنی موٹی بیوی سے کچھ کہا اور میرے پاس آیا۔ ہر وہ چیز جس کا تعلق دولت سے ہو مجھے دلچسپ معلوم ہوتی ہے۔ اس نے کہا، چلو کہاں چلتے ہو؟ اس کے جسم سے اتنی بو آ رہی تھی کہ وہ میری کار میں بیٹھا تو مجھے کار چلانا مشکل ہو گئی۔ میں نے کار کی تمام کھڑکیاں کھول دیں۔ بو کم تو ہوئی مگر زیادہ نہیں۔ کچھ دور جا کر میں نے کار روک دی۔ مسٹر حسن، میں نے کہا، مجھے معلوم ہوا ہے کہ تم بم بنانے میں ماہر ہو۔ مجھے ایک بم کی ضرورت ہے، تم دے سکتے ہو؟ یہ بات تمہیں کس سے معلوم ہوئی؟ اس نے چرس کے سگریٹ کا بدبودار دھواں اڑاتے ہوئے پوچھا۔ تمہیں اس کی پرواہ ہے؟ مجھے ایک بم چاہیے۔ اگر نہیں دے سکتے تو کہہ دو، میں کسی اور سے لے لوں گا۔ کس قسم کا بم؟ چھوٹا سا بم جس سے بہت زیادہ تباہی ہو لیکن آگ نہ لگے۔ وہ اس طرح خاموش بیٹھا رہا جیسے کوئی سانپ کنڈلی مارے بیٹھا ہو۔ پھر اس نے اسباب میں سر ہلایا۔ ہاں دے سکتا ہوں، مگر تم کتنی قیمت دو گے؟ عام طور سے کیا قیمت ہوتی ہے ایک چھوٹے بم کے لیے جس سے آگ نہ لگے مگر تباہی بہت زیادہ ہو اور جسے ایک اناڑی بھی استعمال کر سکے؟ میں $3000 لوں گا۔ اسے کج بحثی کی توقع تھی اور میں نے اسے مایوس نہیں کیا۔ 30 منٹ تک قیمت پر تکرار ہوتی رہی۔ آخر کار $1300 پر سودا ہو گیا۔ اوکے مسٹر ڈوئی، تم کل رات اسی وقت میری دکان پر آنا، بم مل جائے گا۔ میرے دل و دماغ پر اس وقت صرف اور صرف بلیک کیسٹ کلب چھایا ہوا تھا اور لہو کا تیز دوران میرے وجود میں ٹھوکریں سی مار رہا تھا۔ اندر بس ایک ہی پکار تھی، انتقام، انتقام اور انتقام۔
سوزی کو میرے دشمنوں نے مجھ سے اتنی دور کر دیا تھا کہ وہ کبھی بھی میرے پاس نہیں آ سکتی تھی۔ اس کا خون رائگاں نہیں جا سکتا تھا۔ میرے دشمنوں کو اس خون کی قیمت چکانی تھی۔ وہ وقت قریب آ چکا تھا۔ نئے دن کا سورج طلوع ہوتے ہی مجھے ان سب سے اپنا حساب برابر کرنا تھا۔ گھر پہنچا تو رات کے 11 بج چکے تھے۔ میں نے گھنٹی کا بٹن دبایا۔ اینڈرسن نے دروازہ کھولا۔ میں نے اسے جارج اسمڈلے کے ساتھ اپنی گفتگو کے بارے میں بتایا۔ مافیا سرگرم عمل ہے، میں نے آخر میں کہا۔ ہمیں اس کی توقع بھی تھی۔ مسز سورسن کو دھمکا کر تحقیقات رکوا دی گئیں۔ ابھی تک پیری کی کوئی خبر نہیں ملی۔ جہاں تک ہینک کا تعلق ہے تو میں اس کی زندگی جہنم بنا دوں گا۔ میں نے اینڈرسن کو بم کے بارے میں بتایا۔ میں اس کا کلب تباہ کر دوں گا، اس کی کار تباہ کر دوں گا، پھر اس کے گھر کی باری آئے گی۔ لیکن میں نہیں چاہتا کہ اسے مجھ پر شبہ ہو۔ اگر ہو گیا تو وہ اپنے مافیا کے دوستوں کے پاس چلا جائے گا اور ان سے مدد مانگے گا، جس کے بعد ہم مصیبت میں پڑ سکتے ہیں۔ میں اٹھ کر کچن میں گیا، گتے کا ایک چھوٹا سا ٹکڑا تلاش کیا اور اس پر موٹے موٹے حروف میں لکھا، یہاں سیاہ فام لوگوں کی ضرورت نہیں ہے، کے۔ یہ میں کلب کے دروازے پر لگا دوں گا تاکہ ہینک کو یہ خیال نہ آئے کہ میں اس کے پیچھے پڑا ہوں۔ کار کے پاس بھی ایسا گتا ڈال دیا جائے گا۔ اس طرح ہمیں کام کرنے کے لیے وقت مل جائے گا۔ مافیا والے جلد یا بدیر سمجھ جائیں گے کہ یہ سب کچھ میں کر رہا ہوں اور وہ جوابی کارروائی کریں گے۔ ہمیں اس کے لیے تیار رہنا چاہیے۔ اپنے کام کا آغاز کرتے ہی ہمیں انڈر گراؤنڈ جانا پڑے گا۔ مجھے ایک ایسی جگہ معلوم ہے جہاں ہم رہ سکتے ہیں۔ تم کیا کہتے ہو؟ تمہارے نزدیک یہی مناسب ہے تو مجھے کوئی اعتراض نہیں۔ میں سونے جا رہا ہوں۔ میں کھڑا ہو گیا۔ تم اس بم کی کارروائی سے الگ رہنا، اسے میں اپنے طور پر انجام دوں گا۔ جی نہیں، جہاں تم جاؤ گے وہاں میں جاؤں گا۔ لیکن تمہاری ضرورت نہیں ہے، یہ ایک آدمی کا کام ہے۔ 2 آدمی ہمیشہ ایک کے مقابلے میں زیادہ مفید ہوتے ہیں، اینڈرسن نے کہا اور اٹھ کر اپنے بیڈ روم کی طرف چل دیا۔ میں نے جلدی سے غسل کیا اور بستر پر لیٹ گیا۔ تکیے پر اپنا ہاتھ اس جگہ رکھا جہاں سوزی اپنا سر رکھتی تھی۔ میں نے تصور میں اس کے چہرے پر تیزاب گرتے دیکھا، پھر تکلیف سے بےتاب ہو کر وہ سڑک کی طرف بھاگی اور ایک ٹرک نے اسے کچل دیا۔ اس رات میں سو نہیں سکا۔ کروٹیں بدلتے بدلتے صبح ہو گئی۔ سورج نکلنے کے بعد تھوڑی دیر نیند آئی، مگر صرف 1 گھنٹے بعد آنکھ کھل گئی۔ میں اٹھا، شیو کیا، نہایا، کپڑے تبدیل کیے۔ اینڈرسن پہلے ہی اٹھ چکا تھا۔ اس نے کافی بنائی۔ ہم نے خاموشی سے ناشتہ کیا۔ ہینک سے بدلہ لینے کے بعد کیا کرو گے؟ اس نے پوچھا۔ معلوم نہیں، ابھی تو یہ بدماش میرے ذہن پر سوار ہے۔ میں کوئی دوسری بات نہیں سوچ سکتا۔ میں سمجھتا ہوں، مگر کیا کوئی ایسا کام نہیں جو میں کر سکوں؟ خدا ہی بہتر جانتا ہے۔ تم میرا ساتھ دے رہے ہو تو بس دیتے رہو۔ اچھی بات ہے، تو میں ابھی جا کر ذرا موقع کا جائزہ لیتا ہوں۔ لنچ ہم یہیں کریں گے۔ تم کیا کرو گے؟ رات کا انتظار۔ تمہارا جو دل چاہے کرو۔ تو میں کار لے جاؤں؟ بڑے شوق سے۔ میں گھر میں ہی رہوں گا۔ ہمیں رات کے 3 بجے تک انتظار کرنا ہے جب کلب بند ہوتا ہے۔ اینڈرسن چلا گیا۔ میں نے آہستہ آہستہ ناشتے کے برتن صاف کیے، میز درست کی اور کمرے میں بیٹھ کر سگریٹ پیتے ہوئے سوزی کے بارے میں سوچنے لگا۔ وقت بڑی سست رفتاری سے گزر رہا تھا۔ 1 بجے اینڈرسن آ گیا۔ اس نے کھانا تیار کیا۔ پھر کھانے کے دوران میں اس نے بتایا کہ ساحلی علاقے میں لوگوں سے پوچھنے پر معلوم ہوا کہ بلیک کیسٹ کلب 3 بجے نہیں بلکہ 2:30 بجے بند ہو جاتا ہے۔ چنانچہ طے ہوا کہ میں 2 بجے روانہ ہو جاؤں گا تاکہ کلب کے گرد و پیش کا جائزہ لے سکوں۔ ظاہر تھا کہ مجھے بم رکھنے کے لیے کلب کے اندر جانا پڑتا۔ کھانے کے بعد مجھ سے گھر میں نہیں بیٹھا گیا، چنانچہ آوارہ گردی کرنے نکل گیا۔ ہلکی ہلکی بارش ہو رہی تھی، مگر مجھے بارش کی پرواہ نہیں تھی۔ میں گھنٹوں پیراڈائز سٹی کی سڑکوں پر گھومتا رہا۔ گھومتے گھومتے پولیس ہیڈ کوارٹر جا نکلا تو خیال آیا کہ سارجنٹ جو بیگلر سے مل لوں۔ ڈیسک سارجنٹ چارلی ٹینز نے ہمدردی سے میری طرف دیکھا، سوزی کے موت پر اظہار افسوس کیا اور بتایا کہ بیگلر اپنے آفس میں موجود ہے۔ میں اس کے آفس میں گیا۔ کوئی تازہ خبر؟ میں نے اس سے پوچھا۔ کوئی خاص نہیں، بیگلر نے جواب دیا۔ ہمیں ایک ایسا گواہ ملا ہے جو وہیں ایک دوسری بلڈنگ میں رہتا ہے۔ اس نے سارا واقعہ اپنی آنکھوں سے دیکھا تھا۔ کار کا نمبر بھی نوٹ کر لیا، مگر کار چرائی گئی تھی۔ دونوں آدمیوں نے دستانے پہن رکھے تھے، اس لیے انگلیوں کے نشانات نہیں ملے۔ کار کا ڈرائیور سیاہ فام تھا، بس اس کے علاوہ کچھ معلوم نہیں ہو سکا۔
اسے یقین ہے کہ ڈرائیور سیاہ فام تھا؟ ہاں۔ اگر ابھی تک کوئی خاص بات معلوم نہیں کر سکے ہو تو میں تمہارا وقت ضائع نہیں کروں گا، میں نے کہا۔